حیدرآباد لیے چلتے ہیں جہاں پر شرجیل انعام میمن جلسے سے خطاب کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہایتی قابل احترام اسانجو وڈو اسانجو بزرگ پیر امجد شاہ جیلانی صاحب، نہایتی قابل احترام اسانجو دوست سینیٹر عاجز دھامرا صاحب، اسانجو دوست میر شیر محمد ٹالپور صاحب، اسانجو دوست اسماعیل وسان صاحب، اسانجو دوست صغیر قریشی صاحب، اسانجو بھا طارق شاہ جامور صاحب، اسانجو بھا سیٹ بدر میمن صاحب، مساں گھر آئل قافلے میں مجھا دکھ سکھ جا ساتھی مجھا دوست صافی مکیش چاولہ، ممتاز جکھانی، جام اکرام دھاری جو ہتے اسٹیج تے ویٹھل ڈسٹرکٹ کاؤنسل جا تمام ممبران، تمام بھا پنڈال میں بیٹھل سبنی کا محترم پی ایس پنجا جا بھائرو بھینرو پریاں قائل مہمان ऐं सभिनी खां वधीक असांजा मीडिया जो नुमाइंदो आहे अस्सलाम वालेकुम जीए भुट्टो। अॼु आऊं निहायती शुक्रगुज़ार आहियां त जंहिं तरीक़े सां अॼु मुंहिंजो हिते आदर भाउ कयो आहे, जंहिं तरीक़े सां मुंहिंजी उम्मीद खां मथे हिते तव्हांजो प्यार ऐं मोहबत ऐं कुर्ब मिलियो आहे, इहो सॼो कुर्ब इहो सॼो प्यार यकीनन तव्हांजे लाइ पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी जे लाइ आहे। इहा इज़त इहा मोहबत सभु पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी जे लाइ आहे। तव्हां सां मूंखे डिगियूं कचहरियूं करणियूं आहिनि, पर उन खां पहिरीं ऐं तव्हांजी इजाज़त सां कुझु शयूं उर्दू में ॿुधाईंदुसि त जीअं असांजा जेके दोस्त आहिनि उन्हनि ते उहो पैगाम पहुची सघे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के करम से, अपने रब के करम से मेरे लिए जिंदगी में इससे ज्यादा खुशी का और कोई मौका नहीं हो सकता कि मैं अपने प्यारे वतन पाकिस्तान में आया हूं। मेरे खिलाफ जो भी प्रोपेगेंडा, जो भी झूठे केसेस, जो भी मीडिया ट्रायल या जो डिटेल्स हैं, मैं उसमें नहीं जाना चाहता, क्योंकि मुझे पता है एक तो ये सारी चीजें कोर्टों में चलनी है, तो मैं उसको फेस करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह मेरे लीडरान ने कोर्टों को फेस किया है उस तरीके से मैं भी कोर्टों को फेस करूंगा। आज मैं अपनी जात से हटकर बातें करूंगा। मैं कुछ सवालात पूछूंगा इस्लामाबाद में बैठे हुए हुक्मरानों से, इस मुल्क की आवाम से, मीडिया के मेरे भाइयों से, यहां पे मौजूद पंडाल में आज हजारों की तादाद में जालों से, कि आखिर क्या वजह है कि इस मुल्क को जो कुछ पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने दिया, जो हमारे लीडरान ने इस मुल्क को दिया, और सबसे ज्यादा प्रोपेगेंडास और साजिशें भी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के खिलाफ ही की जाती हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पाकिस्तान एक मजबूत पाकिस्तान है, एक ताकतवर पाकिस्तान है। किसी दुश्मन की इतनी हिम्मत नहीं हो सकती कि इस पाक धरती पर अपनी मैली नजर डाल सके, और उसकी वजह शहीद जुल्फकार अली भुट्टो साहब हैं, जिन्होंने इस मुल्क को एटमी ताकत दी। आज
हमारे मुल्क के पास मिसाइल टेक्नोलॉजी है और वो टेक्नोलॉजी भी शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा ने दी। आज जो हमारा जाली मैंडेट वाला वजीर आजम जगह जगह बात करता फिरता है सीपैक, अरे भाई सीपैक का खालिक भी मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब है। बड़ी तनकीदें मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब पर की जाती हैं, बेतहाशा इल्जाम लगाए जाते हैं। हां, मैं समझता हूं कि जो चीज हम अपना फर्ज समझ के करते हैं उस पे आप लोगों को एतराज है। अगर सूबों में एहसास महरूमियां थी तो वो आसिफ अली जरदारी साहब थे जिन्होंने देरीना मुतालबा सूबाई खुद मुख्तारी का पूरा किया। ये आसिफ अली जरदारी साहब ही थे जिनके दौर में एनएफसी अवार्ड मिला। ये आसिफ अली जरदारी साहब ही थे जिनके दौर में पार्लियामेंट को मजबूत किया गया। और मैं आज एक बात वाज़ेह बता दूं, अगर 18वीं तरमीम के जरिए 19वीं तरमीम के जरिए पार्लियामेंट को मजबूत नहीं किया जाता तो मियां नवाज शरीफ साहब, अगर ये 58(2) खत्म ना की जाती तो मैं कसम खा के कहता हूं यही ममनून हुसैन धरने के टाइम पे आपकी हुकूमत को गिरा देता, आपका तख्ता उड़ा देता। अगर उस वक्त बचते तो यही ममनून हुसैन इसी 58(2) को लेकर जब आपके खिलाफ पनामा में पूरी दुनिया ने देखा कि आप एक्सपोज हो गए, दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा करप्शन का स्कैंडल जो कि सुप्रीम कोर्ट में भी चल रहा है, उसमें आप एक्सपोज हो चुके हैं। आपके जाली खत, जाली कतरी लेटर आपको नहीं बचा सकते। जब वो तहरीक भी चली तब भी आपको यही ममनून हुसैन उतार देता। आपने मुल्क को दिया क्या है नवाज शरीफ, क्या दिया? मैं सवाल पूछता हूं। जब भी तकरीर करते हैं मोटरवे मोटरवे मोटरवे, ओ मियां साहब आपको मोटरवे तो याद है, वो क्यों नहीं बताते कि पीली टैक्सियों में कितने अरबों रुपए आप लोगों ने गवा दिए? वो क्यों नहीं बताते कि सस्ती रोटी के नाम पर हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ ने कितने अरबों रुपए बनाए? वो क्यों नहीं बताते लैपटॉप स्कीम के जरिए आप लोगों ने कितना माल बनाया, कितना कौम का पैसा तबाह किया? जब भी मिलेंगे मोटरवे मोटरवे मोटरवे। अरे खुदा के बंदे, तुमने इस मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया है, बच्चे बच्चे को मकरूज कर दिया है। प्लानिंग कुछ नहीं है, जहां सरिया इस्तेमाल हो बस वो प्लानिंग है। और दूसरा, जो इनका खास प्यादा है चौधरी निसार, मुझे कभी कभी जब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखता हूं, जब मैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखता हूं चौधरी निसार साहब की, तो मुझे कभी कभी लगता हूं यार ये शख्स बड़ा कोई सच्चाई से बोलता है, ये दिल से बोलते हैं, शायद तो सच्चाई से बोलते होंगे। लेकिन जब मैं उनकी पूरी हिस्ट्रीज देखता हूं तो मुझे ये लगता है कि इससे ज्यादा मुनाफिक इंसान दुनिया में कोई नहीं होगा। उसकी वजह यह है, जब भी आपने देखा होगा खुदा ना खास्ता इस मुल्क में कोई दहशतगर्दी का वाकया हो तो एक हफ्ता फोन करोगे चौधरी निसार हाथ नहीं आएगा। मुझे कोई एक मीडिया का नुमाइंदा बताए, कोई एक एंकर बताए कि कब आपने चौधरी निसार साहब को फोन किया हो, हाथ नहीं आएंगे। जब मामला ठंडा हो जाएगा, लोगों का गुस्सा ठंडा हो जाएगा, फिर जो है वो सरकारी रिपोर्टें पढ़ के ये जाहिर करेंगे कि जी बहुत बड़ा तीर मारा है चौधरी निसार ने। इसके साथ साथ ईसीएल पे चौधरी निसार ने बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जी मैं बड़ा उसूली शख्स हूं, अब माजी में जो होता रहा ईसीएल में इस तरह मैं नहीं करूंगा। ओ भाई, एक जिंदा मिसाल आपके सामने है, मैं तो मुल्क में मौजूद नहीं था, आपने मेरा नाम ईसीएल में डाल दिया, माफ किया आपको, लेकिन जिस क्राइटेरिया से आपने मेरा नाम ईसीएल में डाला है, अगर चौधरी निसार आप में रत्ती भर भी शर्म है तो नवाज शरीफ का नाम डालो, उसके बेटों को डालो, शहबाज शरीफ का डालो, इसहाक डार का नाम डालो। ये मैं सवालात छोड़ रहा हूं, मैं कोई इल्जाम नहीं लगा रहा, मैं खामोश। कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस चौधरी निसार करे, हमारे इस्लामाबाद के सहाफी दोस्त
ہمارے کراچی کے صحافی دوست اسے کرائیٹیریا پوچھیں اور بولو کیا یہ کرائیٹیریا تمہاری ذاتی ملکیت ہے؟ جو شخص ملک میں نہیں ہے اس کا نام تم ڈالتے ہو ای سی ایل میں، اور جو ملک میں موجود ہیں آ جا رہے ہیں میگا اسکیم سے، نہیں، ہمت نہیں ہوتی چودھری نثار کی، کیونکہ وہ سارے درباری میاں نواز شریف کے ہیں، ان کی نوکریاں چلی جائیں گی اگر وہ اس طرح کی سوچ بھی رکھیں گے۔ یہ ایک مثال نہیں ہے، اس طرح کی سینکڑوں مثالیں ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب پرویز مشرف کے خلاف کیس داخل کرنے کی پریس کانفرنس کی تھی چودھری نثار نے، میں میڈیا کے دوستوں کو کہوں گا وہ پریس کانفرنس کی ڈیٹ نکالیں اپنے آرکائیوز میں سے، اس میں ایک اور اعلان بھی ساتھ کیا تھا کہ سپریم کورٹ کے آرڈر پہ ایف آئی اے اصغر خان کیس میں جن جن لوگوں نے آئی جی آئی بنانے کے لیے پیسے لیے ان کے خلاف مقدمات قائم کرے گی۔ اس پریس کانفرنس کو بھی 2-3 سال ہو گئے، کیوں نہیں پوچھا جاتا چودھری نثار سے؟ کیا وجہ ہے کو جواب نہیں دیتا؟ کیا اس کی ذاتی جاگیر ہے؟ ایک طرف لوگوں کو کہتے ہیں کہ جی جو بھی بینڈ آؤٹ فٹس ہیں کالعدم جماعتیں ہیں ان کے شناختی کارڈ کینسل کیے جائیں گے، ان پہ پابندی ہوگی، 48 گھنٹوں میں سارے شناختی کارڈ بحال کر دیتے ہیں۔ یہ کون سا قانون چل رہا ہے اسلام آباد میں؟ پاکستان نواز شریف کی ذاتی جاگیر نہیں ہے۔ آپ نے نیب کو ہمیشہ وکٹمائز کرنے کے لیے بنایا۔ سپریم کورٹ میں جب میگا کرپشن اسکینڈلز کی تفصیل دی گئی تو یہی نون لیگ کی قیادت تھی۔ جب اس تفصیل میں نواز شریف کے اور اسحاق ڈار کے نام آئے تو آپ کو پرویز رشید صاحب کا بیان یاد ہوگا، آپ کو اسپیکر قومی اسمبلی کا بیان یاد ہوگا، اور نواز شریف کی اوپن دھمکی پنجاب میں۔ اس وقت آپ کو نیب کیوں بری لگی؟ جب میاں صاحب دم وچ پاؤں آیا تو تسی جو ہے وہ نیب کو دھمکیاں دکھا رہے تھے، نیب کو آنکھیں دکھا رہے تھے، اور اسی نیب کو آپ لوگوں کو وکٹمائز کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہو۔ ہم نہ ہی کوئی پناہ مانگ رہے ہیں آپ سے، نہ ہی کوئی رعایت مانگ رہے ہیں، نہ ہی آپ کو بلیک میل کریں گے۔ ہم نے اپنے آپ کو تو عدالت کے سامنے پیش کر دیا، لیکن آپ کے ڈاکے، آپ کی چوریاں یہ چھپنے نہیں دیں گے، یہ آپ کو ہضم ہونے نہیں دیں گے۔ آپ کے گریبان پکڑ کے بھی ہم یہ ساری قومی دولت آپ سے واپس لیں گے۔ میں نے اپنے آپ کو جو ہمارے پاکستان کی عدالتیں ہیں ان کے سامنے سرنڈر کر دیا، آج اپنے آپ کو اس عوام کی عدالت کے سامنے سرنڈر کرنے آیا ہوں، اور میں پاکستان کے عوام کو بتا دوں کہ انشاءاللہ تعالی آئندہ الیکشن چاہے سندھ ہو، پنجاب ہو، خیبر پختونخوا ہو یا بلوچستان ہو، محترم بلاول بھٹو زرداری اور محترم آصف علی زرداری کی قیادت میں انشاءاللہ تعالی پیپلز پارٹی سویپ کرے گی، اور جتنے بھی یہ مداری، یہ چپڑاسی نواز شریف کے آگے پیچھے گھوم رہے ہیں، تنخواہ دار ملازم ان کی چمچا گیری میں بیہودہ بیانات دیتے ہیں، ان سب کو آگاہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی اگلی الیکشن میں آپ لوگوں کی ضمانتیں ضبط ہوں گی۔ میں مجھے خبر آئے کہ تمام سب صبح کھاں خاص طور سے بھینروں اسانجا باہر ہے تمام معززین بن جن نوٹس سے تمام کو تاریخی جلسہ ہو تمام سبری جو شکر گزار آیا ہن عید سا تو جیڑو مرنو تمام سان گڈ آئے جیکو وچن شہید بے نظیر صاحب سان تھیل ہے ہن تک میں الحمدللہ ترقیاتی کم تھیا
मूंसां गॾु बि जेके मिनिस्टर दोस्त आया आहिनि उन्हनि जे साम्हूं घणी तफ़सीलात नथो ॿुधायां न त हू मूंखे ॻिची में झलींदा। जेतिरो तरक़ियाती कम PS पंजाब में थियो आहे अल्हम्दुलिल्लाह शायदि किथे न थियो हुजे ऐं इंशाअल्लाह ताला इन खां वधीक थींदो। जीए भुट्टो। शर्जील इनाम मेमन हैदराबाद में जलसे से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कामयाब जलसा मुनक़्क़िद करने पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मकामी रहनुमाओं को मुबारकबाद देता हूँ। उन्होंने कहा कि कारकुनों की PP से मोहब्बत को खराज तहसीन पेश करता हूँ और हज़ारों कारकुनान मोहब्बत में यहाँ आए हैं, बहुत अच्छा लगा। शर्जील में इस अज़्म का इजहार भी किया कि अब इन हलकों में भी वो तरक्याती काम करवाएंगे। उन्होंने कहा कि हमारा पाकिस्तान मजबूत और मुस्तहकम पाकिस्तान है। CPAC का खालिक भी उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब को करार दिया। इसके साथ साथ जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया।